आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। मैं हूं शमीम उस्मानी। इस्तकबाल है आप तमाम सामीन का ऑल इंडिया रेडियो की आज की उर्दू सर्विस की नशरियात में। मुनव्वराना ने कहा था, हम गुफ्तगू करेंगे गजल की जुबान में, यानी उस जबान में जो तहजीब की जुबान है, जो शराफत की जुबान है, जिसमें सामने वाले की इज्जत पर हर्फ ना आए, जो आपसे गुफ्तगू करके खुश हो और दूसरे लोग भी चाहें कि वो आपसे गुफ्तगू करने के ख्वाहिशमंद हो। अजब लहजा है उसकी गुफ्तगू का, अजब लहजा है उसकी गुफ्तगू का, गजल जैसी ज़बान बोलता है। कितना खूबसूरत शेर है। एक और शेर गुफ्तगू के हवाले से कुछ इस तरह से है, जो भी चाहो निकाल लो मतलब, जो भी चाहो निकाल लो मतलब, खामोशी गुफ्तगू पे भारी है। या एक और इसी तरह का शेर है, मुझे हासिल कमाले गुफ्तगू है, मुझे हासिल कमाले गुफ्तगू है, ये मैं हूं या मेरे लहजे में तू है। या दोस्तों, अगर हम इस चीज का ख्याल रखें कि सामने वाले की इज्जत पर हर्फ ना आए, हम उसे इज्जत दें अपनी बातों के जरिए, अपनी गुफ्तगू में शाइस्तगी लाएं, अपनी गुफ्तगू में मिठास पैदा करें, तो यकीनन लोग हमसे मिलने के ख्वाहिशमंद होंगे, हमसे गुफ्तगू करने का उनके अंदर शौक होगा, जज्बा होगा। फिलहाल तो आइए सुनते हैं खबरों की सुर्खियां। मुल्क में 95,527 अफराद कोविड-19 से सेहतयाब। गुज़श्ता 24 घंटों में 3,708 लोगों की अस्पताल से छुट्टी। मुल्क में सेहतयाब होने की शरह इस वक्त 48% से भी ज्यादा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी का वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए CII की 125वीं सालगिरह की तकरीबात से खिताब। कहा, लॉकडाउन का जमाना खत्म, अब मईशत की तामीर नौ की जरूरत। दिया खुद इन्हिसारी पर जोर। जनाब मोदी ने कहा कि जल्द ही हमारी कुल घरेलू पैदावार की शरह होगी तेज। कहा, सलाहियत और टेक्नोलॉजी हिंदुस्तान की तरक्की के दो अहम सतून। कहा, नई पॉलिसियां वक्त की जरूरत। वजीर आजम ने कहा कि किसान अब मुल्क में कहीं भी अपनी फसलें फरोख्त करने के लिए आजाद, उन्हें अब APMC पर इन्हिसार करने की जरूरत नहीं। कोयले और मादनियात के शोबे भी अब निजी शोबे के लिए खोल दिए गए। वजीर आजम मोदी ने आर्मीनिया के वजीर आजम और उनके अहले खाना को कोविड-19 से जल्द सेहतयाबी की दुआ की। DRDO ने अल्ट्रा स्वच्छ नामी जरासीम कुश आला तैयार किया। अगरचे कोरोना वायरस की वजह से मईशत की रफ्तार सुस्त रही, लेकिन भारत अपनी शरह तरक्की की रफ्तार फिर से पकड़ लेगा। वजीर आजम मोदी ने मुल्क की मईशत को मुस्तहकम करने और जिंदगियां बचाने के हुकूमत के अज़्म को दोहराया। शुक्रिया सबिहा। सभी आपको सुना रही थी खबरों की सुर्खियां और आगाह कर रही थी, आगाही दिला रही थी हाल अहवाल से। मेरा दोस्तों, हमारा मकसद भी यही है कि आप लोग बेदार रहें, और यकीनन आप बेदार हो चुके हैं अपनी सेहत के तई। सोशल डिस्टेंसिंग एक नया लफ्ज आया है सन 2020 में। हालांकि एक बहुत पुराना लफ्ज है, तिब में इसका इस्तेमाल बहुत पहले से होता आया है, लेकिन अब इसको कहना चाहिए कि आम तौर पर यह राइज पा गया है। क्या है सोशल डिस्टेंसिंग, इसके क्या फायदे हैं, खासतौर पर इस हवाले से अगर कोविड-19 की बात की जाए तो इसमें यह कितना अहम है, और क्या क्या दूसरी एहतियात हैं जो हमें लेनी चाहिए इस वबा से बचने के लिए, बता रहे हैं हमारे आज के डॉक्टर। पेश खिदमत है डॉक्टर की सलाह। मैं डॉक्टर सईदुल हसन आरिफ, सदर शोबा पैथोलॉजी, मेडिकल कॉलेज, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, आपसे मुखातिब हूँ। आज दुनिया जिस बहरान से गुजर रही है उससे आप सब लोग वाकिफ होंगे। शायद ही कोई ऐसा मुल्क बचा हो जिसमें यह वबा ना फैली हो। अमेरिका, चीन, स्पेन, बरतानिया, इटली जैसे ममालिक जो अपने को बेताज बादशाह समझते थे, उन्होंने इस बीमारी के आगे अपने घुटने टेक दिए। इसी तरह इटली और स्पेन और बरतानिया का हाल है। हिंदुस्तान भी इससे अछूता नहीं है। आप जानते ही होंगे कि दुनिया में यह आलमी वबा किस तरह फैल रही है। एक हकीर सा कीड़ा जो आंखों से दिखता भी नहीं है, जो अगर जानदार जिस्म से बाहर है तो वो बेजान है, और अगर जानदार में आ गया तो ऐसे तहलका मचाता है
جس سے آپ سب لوگ واقف ہوں گے، اور ایسا مہلک ہو جاتا ہے کہ خدا کی پناہ۔ اب سب سے اہم چیز یہ ہے کہ اس سے بچاؤ کس طرح کیا جائے۔ تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ آپس میں دوری بنا کے رکھیں۔ ہمیں نہیں پتہ ہے کہ کون آدمی، کون شخص جس سے ہم مل رہے ہیں وہ اس سے متاثر ہے یا نہیں، اور متاثر وہ ہے اگر تو یہ جراثیم اس کے ہاتھوں پر، اس کے کپڑے پر، یا جو بھی چیز وہ ہے جو آپ کے ٹچ میں آ رہی ہے، اس سے یہ آپ میں منتقل ہو سکتی ہے، اور پھر اگر آپ کے ہاتھ میں لگ گئی تو آپ کے بدن میں داخل ہو سکتی ہے، جس سے آپ بھی انفیکٹڈ ہو سکتے ہیں۔ اس کو سوشل ڈسٹینسنگ کا نام دیا گیا ہے، یعنی سماجی دوری۔ یہ بہت اہم چیز ہے، کیونکہ جیسا کہا گیا ہے کہ، اور جگہ جگہ آپ نے بھی سنا ہوگا اور پڑھا ہوگا کہ یہ جراثیم سرفیس پہ، سطح پر کافی دیر تک رہتا ہے۔ ہر سطح کی اپنی الگ الگ مقدار ہے، کہیں 4 گھنٹے، کہیں 6 گھنٹے، کہیں 2 دن، کہیں 3 دن۔ اب ہم کو نہیں پتا کہ کس سطح پر یہ جراثیم ہے یا نہیں ہے۔ ہم اگر سوشل ڈسٹینسنگ مینٹین رکھیں گے، سماجی دوری مینٹین رکھیں گے، اپنے کو گھر کے اندر محدود رکھیں گے، آئیں جائیں گے نہیں، لوگوں سے ملیں گے نہیں، تو ہم اس بیماری سے بچ سکتے ہیں۔ یہ بہت اہم چیز ہے جو ہم لوگوں کو سمجھ لینا چاہیے۔ دوسری اہم چیز کہ صفائی کا خیال رکھنا۔ صفائی یعنی ہاتھ کی صفائی۔ کسی بھی اچھے صابن سے ہمیں کم سے کم 20 سیکنڈ ہاتھ کو برابر دھونے ہیں۔ باہر سے آئیں فوراً دھو لیں، گھر میں بھی ہیں ہم کچھ کام کر رہے ہیں، اس کے بعد گھر میں بھی 4-5 بار ہم ہاتھ دھو سکتے ہیں، اور یا کسی اچھے سینیٹائزر سے ہم اپنے ہاتھ کو صاف کر سکتے ہیں۔ لیکن سب سے اچھی چیز یہ ہے کہ کسی اچھے صابن سے ہاتھ کو بار بار دھونا۔ صفائی ہماری ایمان کا نصف جز ہے، اس لیے صفائی کو بہت خیال سے ہمیں صفائی کرنی چاہیے۔ جو سامان ہم باہر سے لائیں ان کو بھی اچھی طرح دھو کر تبھی پکائیں۔ جب تک بہت ضروری نہ ہو ہم باہر نہ جائیں۔ سرکار نے یہ جو لاک ڈاؤن کا اعلان کیا ہے وہ نہایت ضروری اور بہت مفید ثابت ہوگا انشاءاللہ آگے چل کر۔ یہ لاک ڈاؤن سے کیا مراد ہے؟ لاک ڈاؤن سے مراد یہ ہے کہ باہر جب دکانیں نہیں کھلیں گی، مارکیٹ نہیں کھلے گا، تو آدمی باہر نہیں جائے، یعنی اپنے کو گھر کے اندر محدود رکھیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ محدود رکھیں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ اچھا وقت گزاریں، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ خوش گپیاں کریں، اور پازیٹیو تھنکنگ رکھیں، مثبت سوچ بہت ضروری ہے۔ یہ مثبت سوچ، پازیٹیو تھنکنگ، کبھی بھی اگر آپ نگیٹو تھنکنگ سوچنے لگیں گے، یا نفی میں سوچنے لگیں گے، یا غلط سوچنے لگیں گے، تو ہمارا امیون سسٹم کم ہوتا جاتا ہے۔ امیون سسٹم یعنی جراثیم سے لڑنے کی طاقت، یعنی وبا سے لڑنے کی طاقت، یہ ہمارے جسم کے لیے بہت ضروری ہے اس وبا سے بچنے کے لیے۔ کیونکہ اور یہ اگر ہم اپنی سوچ مثبت رکھیں گے، پازیٹیو رکھیں گے، اچھا سوچیں گے، اچھا کھائیں گے، اپنے گھر میں بیٹھ کر خوش گپیاں کریں گے، اپنے بچوں کے ساتھ، اپنے فیملی کے ساتھ ہم اچھی سوچ رکھیں گے، اور یہ سوچ رکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ وبا پھیلائی ہے تو وہی اس کا علاج بھی بتائے گا، اور انشاءاللہ اس وبا سے ہم جلد از جلد دور ہو جائے گی یہ وبا، اور ہم اس میں کامیابی حاصل کر لیں گے۔ لیکن سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ ہم اپنے کو گھروں میں محدود رکھیں، اپنے ہاتھ کی صفائی، اپنے بدن کی صفائی، اپنے گھر کی صفائی، اچھے کھانے کے اوپر دھیان دینا، ہری سبزیاں کھانا، زیادہ تلا ہوا نہیں کھانا چاہیے، ہمیں
किसी चीज का परहेज नहीं, हमको जो पसंद है, जो अवेलेबल है, जो मिल रहा है, हमें उसके लिए बहुत ज़्यादा मशक्क़त करने की नहीं ज़रूरत है। जो भी मिल रहा है, जो अवेलेबल है, डोर टू डोर आ रहा है, घर के दरवाजे पे आ रहा है, उससे लेकर वो चीज़ खाएं और इंशाअल्लाह ये बीमारी जल्द अज जल्द ख़त्म हो जाएगी और दुनिया अपनी फिर पुरानी रफ्तार पे आ जाएगी। इन्हीं के साथ मैं डॉक्टर सईदुल हसन आरिफ आपसे अलविदा लेता हूँ। अल्लाह आपको सेहतमंद रखे और तंदुरुस्त रखे, आमीन। यकीनन डॉक्टर साहब ने बहुत आसान तरीके से बताया कि हमें किस तरह सोशल डिस्टेंसिंग रखनी चाहिए, किस तरह से फासला रखें हम, ताकि ये बीमारी हमें न लगे और हम जिस्मानी तौर पर और जहनी तौर पर सेहतमंद रह सकें। जहां तक जहन की सेहत का ताल्लुक है तो इसमें रूहानियत को बड़ा दखल है। हिंदुस्तान की जमीन रूहानियत से भरपूर है। हम अपने प्रोग्राम सुबहगाही में अक्सर बेशतर आपके लिए भजन, शबद, नात और मनकबत और हमद पेश करते रहते हैं। आज हम एक भजन आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं और ये भजन पेश कर रहे हैं चंद्रशेखर चक्रवर्ती। मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण। सुभग शीतल कंवल कोमल त्रिविध ज्वाला हरण, जिन चरण प्रहलाद पर से इंद्र पद विधरण, मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण। जिन चरण ध्रुव अटल कीन्हे, राख अपनी शरण, जिन चरण ब्रह्मांड भेट्यो, जिन चरण ब्रह्मांड भेट्यो, नख सिखा सिरि शरण, मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण, मन रे परस हरि के चरण। जिन चरण प्रभु परस लीने, तेरी गौतम धरण, जिन चरण प्रभु परस लीने, तेरी गौतम धरण, जिन चरण काली नाग नाथो,
जिन चरण कालीनाग नाथ्यो गोपुलीला करण मन रे गोपुलीला करण मन रे परस हरि के चरण मन रे परस हरि के चरण मन रे परस हरि के चरण। जिन चरण गोवर्धन धारियो गर्भ मघवा हरण दासी मीरा लाल गिरधर रे अगम तारण तरण मन रे परस हरि के चरण मन रे परस हरि के चरण मन रे परस हरि के चरण। उम्मीद है दोस्तों भजन सुना होगा आपने और महसूस हुए होंगे, यकीनन जहनी सुकून का एहसास हुआ होगा और थोड़ी देर के लिए ही सही तमाम जो तफक्कुरात हैं आपके जहन से दूर हो गए होंगे। कहते हैं कि नेक नीयत मंजिल आसान, और ये मकूला ऐसा है कि हर जगह फिट होता है। अगर इंसान नेक नीयत के साथ किसी भी काम का आगाज करे तो मंजिल तक पहुंच जाता है, और मंजिल तक पहुंचने का मकसद ये होता है उसका अंजाम बखैर होता है। इसी नेक नीयत के साथ आज से तकरीबन 154 साल पहले उत्तर प्रदेश के एक छोटे से कस्बे दियोबंद में एक मदरसे की बुनियाद डाली गई। मदरसे की बुनियाद इसलिए डाली गई कि ताकि लोग वहां से अच्छे शहरी बन सकें। उस मदरसे ने बाद में चलकर बहुत तरक्की की और एशिया की वो इल्मी दीनी दरसगाह के नाम से मंसूब हुआ, और वो है दारुल उलूम दियोबंद। सन 1980 में उसने अपने 7 साला जश्न मनाया था, और गालिबन 82 में हमने एक तारीख साज नशर किया था दारुल उलूम दियोबंद की इल्मी व कौमी खिदमात के हवाले से। तो आज मैं चाहता हूं चूंकि इस वक्त दारुल उलूम दियोबंद के 155 साल मुकम्मल हुए हैं, तो क्यों ना वो तारीख साज आपकी खिदमत में पेश किया जाए। आवाज इकबाल वारसी की है। अब से तकरीबन 125 साल कबल एक छोटे से दरख्त के नीचे एक महमूद ने दूसरे महमूद को पहला सबक देकर एक छोटे से मदरसे का इफ्तिताह किया था। ये छोटा सा दरख्त जो अब भी मौजूद है, इस्लामिया ने हिंद की तारीख में अनार के दरख्त के नाम से जाना जाता है। पहला सबक देने वाले वो उस्ताद मुल्ला महमूद थे, और पहला सबक हासिल करने वाले उस शागिर्द का नाम महमूदुल हसन था, जो बाद में शेखुल हिंद कहलाए। और उस छोटे से मदरसे ने जल्द ही एक तहरीक की शक्ल इख्तियार कर ली, जो बाद में देवबंदी तहरीक से मौसूम हुई। ये छोटा सा मदरसा जो बाद में एक अजीम दारुल उलूम बना, इसका ताना बाना मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी ने तैयार किया था। कासिमुल उलूम मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी, जो जद्दोजहद आज़ादी से ज्यादा जिहाद आज़ादी में यकीन रखते थे और अपने करीबी रुफका के साथ शामली वगैरह के मार्कों में अंग्रेजों के साथ दो हाथ भी कर चुके थे, जब उनकी दूररस निगाहों ने यह देख लिया कि अंग्रेजों का मुकाबला तलवार के जरिए करना मुमकिन नहीं है और ये विदेशी सैलाब जल्द ही पूरे मुल्क को अपनी लपेट में ले लेगा, तो उन्हें अपने दीन और मजहब के तहफ्फुज की फिक्र लाहक हुई, क्योंकि उस वक्त ईसाई मशीनरियां पूरे धड़ल्ले के साथ हिंदुस्तानी आवाम को अपनी चमक दमक का निशाना बनाती जा रही थी।
پھر ان کا یہ بھی یقین تھا کہ ایک سچا مسلمان اپنے مذہب اور اس کی روح سے واقف مسلمان ہی بعد میں اس سیلاب کو روک سکے گا۔ چنانچہ انہوں نے اس غرض سے اتر پردیش کے ایک اہم مغربی ضلع سہارنپور کے مقام دیوبند میں ایک مدرسے کی بنیاد رکھی۔ اس مدرسے کے قیام کا اصل مقصد مذہبی علوم مثلاً معقولات، فقہ، ادب، قرآن و حدیث، منطق، تفسیر قرآن و حدیث، فقہ، منطق، ادب، کلام، نیز معقولات و منقولات کی تعلیم کے ساتھ ساتھ مسلمانوں کی بنیادی مقصدوں کو استوار کرنا اور ایک سچا مسلمان پیدا کرنا تھا۔ شاہ ولی اللہ کی تحریک کے سلسلے کی ایک اہم کڑی ہونے کے ناطے اس تحریک کے بانیوں کے نزدیک بھی حب الوطنی ایمان کا ہی جز تھی۔ چنانچہ مولانا قاسم سے لے کر شیخ الہند مولانا محمود حسن، مولانا حسین احمد مدنی، مولانا عبداللہ سندھی، انیس الحرار مولانا حبیب الرحمن لدھیانوی، مولانا حفظ الرحمن وغیرہ ہم تک اس تحریک کے تقریباً تمام سرخیوں کا بنیادی مقصد ہندی مسلمانوں کی اس نہج پر مرتب کرنا تھا کہ وہ خدا اور اس کے رسول کے احکامات کو سمجھتے ہوئے ان کی پابندی کریں اور خود کو ایک مثالی ہندوستانی ثابت کریں۔ چنانچہ ہماری قومی تحریک کی تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جب جب ملک کو بدیسی حکمرانوں سے آزاد کرانے اور جان کی بازی لگا دینے کا معاملہ آیا ہے، دارالعلوم دیوبند کے سپوتوں نے داد شجاعت حاصل کی ہے۔ رہی بات اسلامی معتقدات و احکامات کے تحفظ اور پابندی کی، تو آج دنیا کے تمام گوشوں سے اس بات کا اعتراف کیا جا چکا ہے کہ موجودہ عہد تک اسلام اور اس کی تعلیمات کو زندہ رکھنے کا تمام تر سہرا دارالعلوم دیوبند ہی کے سر ہے۔ اس ادارے نے 2 سال قبل جب اپنی 100 سالہ تقریبات کا مثالی اہتمام کیا تھا اور ملک و بیرون ملک سے لاکھوں افراد نے اس میں شرکت کی تھی، تو یہ ثابت ہو گیا تھا کہ یہ صرف ملت اسلامیہ ہی نہیں بلکہ ہمارے پورے ملک کا ایک مایہ ناز ادارہ ہے۔ دارالعلوم دیوبند کا سب سے بڑا تاریخ ساز کارنامہ ایک تو یہی ہے کہ اس نے ایک سچے مسلمان اور ایک سچے ہندوستانی کے تصور کو عملی شکل میں بھی پیش کیا ہے۔ چلیے دوستو، تاریخ ساز بھی ہوگا، یقیناً آپ کی معلومات میں اضافہ ہوا ہوگا۔ بہت اہم تاریخ ساز تھا اس ادارے کے حوالے سے جس نے بہت اہم خدمات انجام دی۔ اور فی الحال ایک اور ادارے کی جانب رخ کرتے ہیں، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی جانب۔ آج ہمارے ساتھ کلام شاعر پروگرام کے تحت موجود ہیں علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے شعبہ موسیقی سے وابستہ جناب جانی فاسٹر۔ آپ کو موسیقی کا بھی بہت شوق ہے، شغف ہے، اور شاعری سے بھی آپ شغف رکھتے ہیں۔ پیش خدمت ہے کلام شاعر۔ دور اپنے وطن سے کہاں جاؤ گے، دور اپنے وطن سے کہاں جاؤ گے، بھوک جب بھی اٹھے گی کھینچے آؤ گے، دور اپنے وطن سے کہاں جاؤ گے، یہ پن گھٹ وہ کوئل رہٹ کی ملہار، یہ فصلیں وہ گہرا بزرگوں کا پیار، وہ نانی کی پریاں وہ دادا کی ڈانٹ، کہ سونے سی دھرتی پہ ٹوٹی سی کھاٹ، کرو یاد راگی کا شبد سنانا، شہر کے وہ گرجے کا سب کو بلانا، وہ مسجد سے اٹھتی سحر کی اذان، وہ پنڈت کے ماتھے کے ٹیکے کی شان،
وہ صبح ہے بنارس، وہ لکھنؤ کی شام، یہ نانک یہ چشتی یہ بدری کا دھام، بدری کا دھام، لاکھ دنیا کی دولت لٹا دو مگر، لاکھ دنیا کی دولت لٹا دو مگر، سوندھی مٹی کی خوشبو کہاں پاؤ گے، دور اپنے وطن سے کہاں جاؤ گے۔ نفرت کے زہریلے بادل دور ہٹا دے یا مولا، نفرت کے زہریلے بادل دور ہٹا دے یا مولا، پیار محبت ہمدردی کے پھول کھلا دے یا مولا۔ بھول گئے ہم رشیوں منیوں اور صوفیوں کی سب بات، مذہب اور دھرم کا مطلب پھر سمجھا دے یا مولا۔ ظلم ستم میں ڈوبی ساری سوچ سمجھ ہی مٹ جائے، سخت دلوں کو موم بنا کر یوں پگھلا دے یا مولا۔ منصوبے ناپاک ارادے جس کے دل میں اٹھتے ہوں، نیکی کی بوندیں برسا کے سب دفنا دے یا مولا۔ تو امن و امان کی میٹھی دھن میں جھوم اٹھے ساری دنیا، امن و امان کی میٹھی دھن میں جھوم اٹھے ساری دنیا، سب کو محلے ایسا نغمہ ایک سکھا دے یا مولا۔ پیار محبت ہمدردی کے پھول کھلا دے یا مولا۔ وہ پاک کتابوں میں ملتے ہیں ذکر ہزاروں حیرت کے، پاک کتابوں میں ملتے ہیں ذکر ہزاروں حیرت کے، ایسا کوئی ایک معجزہ آج دکھا دے یا مولا۔ نفرت کے زہریلے بادل دور ہٹا دے یا مولا، پیار محبت ہمدردی کے پھول کھلا دے یا مولا۔ سب لوگ خلوص محبت امن و امان کے ساتھ زندگی بتائیں، یہ سب سے بڑی انسانیت ہے، ہر مذہب کا سب سے بڑا پیغام یہی ہے۔ بہت بہت شکریہ، آداب۔ دل تو یہ چاہ رہا ہے دوستوں کہ یہ محفل یوں ہی سجی رہے اور ہم اور آپ یوں ہی گفتگو کرتے رہے، لیکن ایک ننھی سی بچی تانیہ سکسینہ بھی ہمارے ساتھ ہیں اور وہ چاہ رہی ہیں کہ کچھ، چونکہ گٹار وہ بجاتی ہیں، آپ نے پہلے بھی انہیں سنا ہے، تو ایک الگ دھن کے ساتھ آج وہ اپنی پرفارمنس دکھائیں گی، ذرا سنیے اور سنیے۔ تانیہ سکسینہ۔ Hello guys, this is Tanya Saxena. I am studying in class 9 and today I am going to perform a beautiful tune on guitar of film Bazigar from DDLJ and Megha Rashmi Kamal. So I hope you like it.
चलिए साहिबो, आज का ये सफर बस अब यहीं तक। फिलहाल अपने मेजबान शमीम उस्मानी को इजाजत दीजिए, लेकिन इस वादे के साथ कि आप अपना ख्याल रखेंगे, अपने लोगों का ख्याल रखेंगे और अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे, क्योंकि अगर आप सेहतमंद होंगे तभी आप मुस्कुराएंगे, तभी आपको जिंदगी जीने का हौसला और जज्बा होगा। फिलहाल तो मुझे दीजिए इजाजत, अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।